साथ जो है वो कुछ हद तक ज्यादती की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़हनी तौर पर टेंशन का शिकार हुए तो सैयदना उमर ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए अर्ज की कि अल्लाह के रसूल, इन छोड़े इन औरतों को, आपके लिए तो बहुत औरतें हैं, अल्लाह ताला आपको और इनसे बेहतर औरतें अता फरमाएगा। और सेम वही आयात कुरान पाक में सूरह तहरीम में नाजिल होगी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए मुसलमान बीवियों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्महातुल मोमिनीन को खिताब करके कि तुम अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सही तरीके से बिहेव नहीं करोगी तो इनका तो मददगार, इनका जो है वो दिली महबूब वो जिब्राइल अलैहिस्सलाम है, अल्लाह ताला है और इतने मोमिनीन है और करीब है कि अल्लाह ताला तुमसे बेहतर बीवियां जो है अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे कि जो कमारियां भी हों, जिक्र करने वाली हों और वो रोजा रखने वाली हों, अल्लाह ताला से डरने वाली हों। तो यहां पर भी सैयदना उमर के मशवरे पर अल्लाह तबारक व तआला ने एंडोर्स करने की मोहर लगा दी। तो भाइयों, इस कॉन्टेक्स्ट में जो सूरह अत-तहरीम का जिक्र हुआ, ये बात भी समझ लीजिए कि सैयदना उमर फारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु बेसिकली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ससुर थे, यानी सैयदा हफ्सा रदियल्लाहु ताला अन्हा के वालिदे मोहतरम। इस लिहाज से भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो उन्होंने मशवरा दिया तो वो बिल्कुल दुरुस्त था। और इसी कॉन्टेक्स्ट में ये भी याद कर लीजिए कि जामिया तिर्मिज़ी में सही सनद के साथ इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 3686 नंबर हदीस है और इस हदीस को शेख अलबानी रहमहुल्लाह भी सही कहते हैं और शेख जुबैर अली ज़ई साहब जो हैं वो भी इसको सही कहते हैं। मिशकातुल मसाबीह में उन्होंने हुक्म लगाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो सैयदना उमर इब्न खत्ताब होते रदियल्लाहु ताला अन्हु। लेकिन ये जाहिर है कि बात फजीलत के तौर पर थी, जैसा कि सूरह अज़-ज़ुख़रुफ़ की आयत नंबर 81 में भी आता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल इन कान लिर्रहमानि वलदुन फ़अना अव्वलुल आबिदीन। ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए बफर्ज़ महाल अगर अल्लाह का कोई बेटा होता तो सबसे पहले मैं उसे पूछता। तो अल्लाह का तो कोई बेटा नहीं है। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। तो ये बात समझाने के लिए है कि अगर होता तो यहां भी यही है कि अगर कोई नबी आता तो सैयदना उमर होते, लिहाजा इस मामले में कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है। नवी हदीस सही बुखारी में है कि एक दफा सैयदना अबू बकर सिद्दीक, सैयदना उमर फारूक और सैयदना उस्मान गनी रदियल्लाहु अन्हुम अजमईन ये ओहद पहाड़ पर चढ़े। तो ओहद पहाड़ पर हल्का सा जलजला आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए ओहद ठहर जा, इस वक्त तुझ पर एक अल्लाह का नबी, एक सिद्दीक और 2 शहीद हैं। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सैयदना अबू बकर सिद्दीक और सैयदना उमर और उस्मान, वो 2 शहीद। अल्हम्दुलिल्लाह। ये तो थी ओहद वाली हदीस। सही मुस्लिम में एक और हदीस है, वो है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबले हिरा पर चढ़े, जहां पर गारे हिरा है, तो उसने भी हिलना शुरू कर दिया। और मैं इसको मोहब्बत में कहूंगा कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसको जो है वो एहसासात दिए, तो वो भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों की बरकत से झूम उठा। कोई बईद नहीं। बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस है, ओहद हमसे मोहब्बत करता है, हम ओहद से मोहब्बत करते हैं। बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस है, वो खजूर का तना जिससे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टेक लगाया करते थे, जब मिंबर बनाया गया तो उसने चीखे मार के रोना शुरू किया और साहबा कहते हैं हमने चीखे सुनी। हुजूर के मुअज़्ज़ात के चैप्टर में इमाम बुखारी लेकर आए। ये मैंने इसलिए बयान किया, बैद नहीं है कि उनके एहसासात हो, वो झूम उठे हो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक कदम हम पर आए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ठहर जा ए हिरा। उस वक्त कौन कौन था आपके साथ? सैयदना अबू बकर, सैयदना उमर, सैयदना उस्मान, सैयदना अली, सैयदना तलहा और जुबैर, 6 सहाबा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हिरा रुक जा, तुझ पर एक नबी, एक सिद्दीक और बाकी सारे शोहदा हैं, इनके अलावा कोई नहीं है। तो वो पहाड़ जो है वो ठहर गया। 11वीं हदीस सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस है। अबू मूसा अशरी रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैं एक बाग में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत पे मामूर था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस बाग में एक कुआं था जिस पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मुबारक जो टांगे हैं वो लटका कर बैठे हुए थे कुएं के अंदर। इतने में दरवाजे पर दस्तक हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई भी है दरवाजे पर उसको जन्नत की बिशारत दे दो।
अल्लाह अकबर। बुखारी और मुस्लिम दोनों में ये हदीस। तो अबू मूसा अशरी कहते हैं मैं पहुंचा तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक थे रज़ी अल्लाह ताला, और कहा कि अल्लाह के नबी ने आपके लिए बिशारत फरमाई जन्नत की। तो वो कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो दाएं तरफ आकर सैयदना अबू बकर सिद्दीक बैठ गए उसी मुंडेर पर। फिर थोड़ी देर बाद दस्तक हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जो कोई भी है उसको जन्नत की बिशारत दे दो। तो अबू मूसा अशरी कहते हैं मैं गया तो सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिशारत उनको सुनाई तो वो आकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाईं तरफ बैठ गए। अब दोनों जगह दाएं और बाएं जो है वो कवर हो गई। इतने में फिर दस्तक हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अब जो कोई है उसको भी जन्नत की बिशारत दो, लेकिन उन मसाइब और परेशानियों के साथ जो उसको पहुंच कर रहेंगी। तो कहते हैं दरवाजे पर सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। तो मैंने उनको जब ये बात सुनाई तो उन्होंने कहा मैं अल्लाह ही से मदद मांगता हूं उन फितनों और परेशानियों पे कि जिनका सामना मुझे करना पड़ेगा। और हुजूर की गैबी खबरें एक एक गैबी खबर पूरी हुई अल्हम्दुलिल्लाह। अब दाएं और बाएं तो जगह कवर हो चुकी थी, तो सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिल्कुल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आकर बैठ गए। और इस हदीस के साथ इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह एक ताबी का कौल लेकर आए हैं। वो कहते हैं इस हदीस से मैंने ये रिजल्ट निकाला कि सैयदना अबू बकर और उमर की कब्रें हुजूर के साथ होंगी और उस्मान गनी की कब्र हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल सामने होगी। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी 3 दफा हाजिरी हुई है मदीना शरीफ में और जन्नतुल बकी कब्रिस्तान में। मैंने एग्जैक्ट कई दफा ये चीज जज की है कि बिल्कुल रोजा शरीफ जिसके ऊपर गुम्बद खजरा बना है उसकी सीध ले, बिल्कुल उसकी सीध में जन्नतुल बकी में सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कब्र मुबारक है, बिल्कुल सही हालत में अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन वही सुन्नत के मुताबिक एक बालिश ऊंची है, वो पत्थरों के साथ उन्होंने बनाई हुई है और वो बिल्कुल सबको पता है कि ये सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कब्र मुबारक है। तो वो बिल्कुल एग्जैक्ट आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक कदमों में है अल्हम्दुलिल्लाह। और मैंने अल्हम्दुलिल्लाह 2-3 बार अल्हम्दुलिल्लाह अश्क बार आंखों के साथ सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कब्र पर हाजिरी दी है अल्हम्दुलिल्लाह। और इसको हाजिरी को आप बुरा ना समझिएगा, सही मुस्लिम में हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वालदा की कब्र पर हाजिरी दी थी और सहाबा कहते हैं हुजूर इतना रोए कि हम सब भी रोना शुरू हो गए। और वालदा की वफात के 50 साल के बाद। लिहाजा ये जो मशहूर है जी वो कब्रों पे, वो कब्रों वाला जो मामला है वो औरतें भी कब्रिस्तान जा सकती हैं। सही मुस्लिम में हदीस है कि सैयदा आयशा ने पूछा या रसूल अल्लाह मैं कब्रिस्तान जाऊं तो कौन सी दुआ पढ़ूं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा को ये दुआ सिखाई थी, अस्सलामु अलैकुम अहलद दियार मिनल मुमिनीन वल मुस्लिमीन व इन्ना इंशाअल्लाहु बिकुम ललाहिकून नसअलुल्लाह लना व लकुमुल आफिया। लेकिन मसला ये सारी की सारी बातें फिरकावारियत की नजर हो चुकी है। तो कब्रों पर जाओ आखिरत की याद आए, ये सही मुस्लिम की हदीस। औरत के लिए भी ये हुक्म है, अलबत्ता वो जो लानत फरमाई गई है उन औरतों पर जो कसरत से जाती हैं। इबरत के लिए तो इबरत की तो औरत को भी जरूरत है, तो औरतों को भी कब्रिस्तान जाना चाहिए, सुन्नत है। सहाबियात जाती थी। जामिया तिर्मिज़ी में डिटेल के साथ हदीस मौजूद है कि जब सैयदना अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वफात हुई तो सैयदा आयशा उनकी कब्र पर गईं और शेर भी पढ़े उनकी कब्र पर जाकर। तो ये बिल्कुल मतलब वो फिरका वारियत की लानत फैल चुकी है और उसमें जुल्म की इंतहा ये है कि बाज़ का तो उलमाए अरब भी बेचारे जो है ना वो इन चीजों से दूर हो चुके हैं। मुझे वहां से भी फोन आते हैं, मैं कहता हूँ यार उनको मुस्लिम शरीफ पढ़ो, ये जो दुआ लिख के तुमने जन्नतुल बकी में लगाई हुई है ये हदीस ही खोल के पढ़ लो कि दुआ किसको तालीम फरमाई है हुजूर ने? हजरत आयशा को। वरना हुजूर कहते थे आयशा तेरा क्या काम कब्र पे जाने का? लेकिन मसला यही है कि वो फिरका वारियत ऐसी लानत पड़ चुकी है, वो चंद एक बातें पकड़ी उनके बाद रिजल्ट निकाल दिया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस प्लेटफॉर्म से हक बात होती है अल्हम्दुलिल्लाह। तो 12वीं हदीस सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफकुन अलैह हदीस, ये भी मुत्तफकुन अलैह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मैंने ख्वाब देखा कि मैं जो हूं वो कुएं से पानी निकाल रहा हूं डोल के जरिए, और फिर मुझसे ये रस्सी डोल वाली जो है वो अबू बकर ने पकड़ ली। उन्होंने 1 या 2 डोल निकाले, वही 2 साल खिलाफत की तरफ इशारा था। लेकिन उनके निकालने में ज़ौफ था। माज़अल्लाह उनके निकालने में ज़ौफ से मुराद यह है कि उस वक्त फितने बहुत ज्यादा थे, तो बहुत ज्यादा फतुहात नहीं हुई बल्कि उन फितनों की सरकोबी की गई। और मैं अला वजह बसीरत कहता हूं कि बाद की जितनी फतुहात है ये सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के उन 2 सालों पर ही डिपेंडेंट है जो उस वक्त उन्होंने बंद बांध दिया मुनकरीन ज़कात और मुसलमा कज़ाब के खिलाफ अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर अबू बकर से डोल पकड़ा उमर ने,
اور اللہ کی قسم میں نے کوئی ایسا طاقتور شخص نہیں دیکھا جو عمر کی طرح ڈول نکالتا ہو، اور اتنا زیادہ پانی نکالا کہ سارا حوض بھر گیا اور سب کے سب لوگ سیراب ہو گئے. الحمدللہ. اور اس میں ظاہر امپلائڈ تھا اشارہ کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مبارک دور میں فتوحات ہوں گی، اور دونوں بڑی امپائرز جو تھیں اس وقت سپر پاورز، جنگ قادسیہ میں جو ہے وہ ایرانی امپائر گر گئی، اور رومن امپائر جو ہے وہ جنگ یرموک میں گری، اور الحمدللہ 3 براعظموں تک اسلام کی دعوت پہنچ گئی. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جو قتال کی برکتیں ظاہر ہوئی. 13ویں حدیث صحیح بخاری میں، اور یہ حدیث بہت کریٹیکل ہے، بہت کریٹیکل ہے، اس لیے اس کا نمبر بھی میں بیان کر دوں. انٹرنیشنل نمبر ہے 7046. کتاب التعبیر چیپٹر میں، خوابوں والے چیپٹر میں امام بخاری سے لے کر آئے کہ ایک صحابی نے خواب دیکھا. خواب انہوں نے دیکھا کہ بادل کا سایہ ہے اور اس میں سے گھی اور شہد ٹپک رہا ہے، اور لوگ آتے ہیں اپنی اپنی مرضی کے مطابق جس کی جتنی توفیق ہوتی ہے اس گھی اور شہد میں سے لے کر چلے جاتے ہیں. پھر وہ صحابی کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک رسی بھی میں نے دیکھی جو آسمان سے زمین کی طرف لٹکی ہوئی ہے، اور میں نے دیکھا کہ آپ نے وہ رسی پکڑی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس رسی سے اوپر چڑھ گئے. پھر آپ کے بعد ایک اور شخص نے رسی پکڑی، وہ بھی اوپر چڑھ گئے. پھر اس کے بعد ایک تیسرے شخص نے رسی پکڑی اور وہ بھی اوپر چڑھ گئے. لیکن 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 جب چوتھے نے پکڑی رسی تو رسی ٹوٹ گئی، اور پھر اس کے لیے رسی کو جوڑ دیا گیا. یہ الفاظ پہ ذرا غور کرنا ہے. اس کے لیے رسی کو جوڑ دیا گیا، پھر وہ بھی اوپر چڑھ گیا. اب یہ جب خواب بیان کیا تو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا یا رسول اللہ اگر اجازت ہے تو میں اس کی تعبیر بیان کروں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا چلو کرو. تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو سائبان دیکھا اور اس میں سے گھی اور شہد جو ٹپک رہا ہے، اس سے مراد قرآن اور اسلام کی دولت ہے، اور لوگ آ کر اپنا اپنا حصہ اس میں سے لے رہے ہیں، جس کا جتنا ظرف ہے اس کے مطابق قرآن اور اسلام میں سے لے رہے ہیں. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف چلے جائیں گے اس رسی کو پکڑ کے. پھر آپ کے بعد ایک شخص جو ہے وہ آپ کی جگہ پر آئے گا، لیکن اس میں نام نہیں ہے کہ کس کو دیکھا، ایک شخص کی بات ہے. وہ بھی اوپر چڑھ جائے گا، پھر دوسرا بھی، اور تیسرا جب چڑھے گا تو رسی ٹوٹ جائے گی، لیکن پھر اللہ تعالیٰ اس کے لیے رسی جوڑ دے گا. تو پھر کہا یا رسول اللہ میں نے تعبیر صحیح کی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچھ صحیح ہے اور کچھ غلط. تو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، میں آپ کو اللہ کی قسم دیتا ہوں کہ مجھے اس کی صحیح تعبیر بیان کریں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعبیر بیان نہیں فرمائی اور فرمایا مجھے اللہ کی قسم مت دو. ان اٹینڈڈ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو چھوڑ دیا. لیکن الحمدللہ باقی احادیث سے بالکل اس کے اشارے ملتے ہیں کہ اس سے مراد کیا تھا، کہ سیدنا ابو بکر صدیق کا دور بہت اچھا دور، پھر سیدنا عمر کا دور، سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے مبارک دور میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کچھ ایسی اجتہادی غلطیاں ہوئیں جس کی وجہ سے صحابہ کرام آپ کے خلاف ہوئے، اور بد نیتی کے ساتھ نہیں. وہ بدبخت ہے جو کہتا ہے کہ بد نیتی کے ساتھ ہوئی. انسان ہے، انسان سے غلطی ہو سکتی ہے، نیک نیتی کے ساتھ. تالیف قلب کے لیے انہوں نے اپنے رشتہ داروں کو گورنری کے عہدوں پر فائز کیا، جس کی وجہ سے مسلمان صحابہ کرام اور تابعین ان کے خلاف ہوئے. لیکن اس کا رزلٹ بڑا غلط نکلا کہ ان کو شہید کر دیا گیا. اور میں ابن عمر کا قول یہاں پر بیان کروں گا المصنف ابن ابی شیبہ سے. بہت پیاری بات ابن عمر نے کہی کہ لوگوں، عثمان نے بہت بڑی غلطی کی تھی، جو بخاری شریف میں موجود ہے کہ غزوہ احد میں بھاگ گئے تھے، لیکن قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا. سورہ آل عمران میں وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ، بے شک اللہ ان کو معاف کر چکا. لیکن عثمان سے چھوٹی غلطی ہوئی، لیکن تم نے اس کو معاف نہیں کیا اور اس کو قتل کر دیا. وَلِعَاذُ بِاللَّهِ تعالی. اور یہ بہت بڑا فتنہ مسلمانوں کے اوپر سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی شکل میں آیا. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد پھر فتنے تو سیدنا عمر کی شہادت سے شروع ہو گئے تھے، لیکن اس کے بعد ایکسپونینشلی جو ہے وہ رائز کر گئے سارے کے سارے فتنے. تو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے وہ رسی جوڑی گئی، جس کا صحیح مفہوم جو ہے وہ بخاری اور مسلم کی اس حدیث سے سمجھ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، متفق علیہ حدیث ہے، کہ مسلمان کو جو دکھ، درد اور تکلیف پہنچتی ہے اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. تو بیسیکلی سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ان کی اس اجتہادی غلطیوں کا کفارہ بن گئی. تو وہ حدیث میں الفاظ ہے اس کے لیے رسی کو جوڑ دیا جائے گا،
وہ کفارہ بن گئی ان کی غلطیوں کا. الحمدللہ آج وہ خود لعنتی ہے جو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر لعنت بھیجتا ہے. تو الحمدللہ ہم اہل سنت کا تو منہج یہی ہے کہ ہم سب سے محبت کرتے ہیں، صحابہ سے، اہل بیت سے، تابعین سے، تبع تابعین جو صحیح العقیدہ ہیں. الحمدللہ 14ویں حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے. یہ بہت کریٹیکل حدیث ہے یہ، لیکن عام ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت اور فتنوں کے درمیان ایک دروازہ ہے، جب وہ دروازہ توڑ دیا جائے گا تو میری امت پر فتنے شروع ہو جائیں گے، اور وہ دروازہ عمر ہے. اور دیکھ لیں سیدنا عمر کا وہ دروازہ ٹوٹا، پھر فتنے شروع ہو گئے، اور اسی فتنوں کا حصہ جو بنے پھر سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس کا شکار ہوئے، سیدنا علی بھی شکار ہوئے، اور کرتے کرتے یہ واقعہ ہرا، اور یہ بیچ میں خانہ کعبے پر چڑھائی، اور سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مظلومانہ شہادت بھی انہی فتنوں کا جو ہے وہ سلسلہ اور تسلسل ہے. 15ویں حدیث مسند امام احمد میں، اور یہ بہت کریٹیکل حدیث ہے، اس کا میں انٹرنیشنل نمبرنگ بھی بتا دوں، 18430 اور جلد 4 صفحہ 273 میں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جب تک چاہے گا نبوت تم میں رہے گی، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ذات، پھر اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو اپنے پاس بلا لے گا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر خلافت علی منہاج النبوہ قائم ہو جائے گی، اور وہ بھی اس وقت تک رہے گی جب تک اللہ چاہے گا. اور پھر خلافت علی منہاج النبوہ کے ختم ہونے کے بعد کاٹ کھانے والی ملوکیت کا دور شروع ہو جائے گا، پھر وہ بھی رہے گی جب تک اللہ چاہے گا. پھر اس کے بعد جابر حکمرانوں کا دور شروع ہو جائے گا، اور وہ بھی دور رہے گا جب تک اللہ چاہے گا. اور پھر اس کے بعد ایک دفعہ خلافت علی منہاج النبوہ پوری دنیا میں جو قائم ہونی ہے وہ آئے گی، یعنی امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت. تو اس میں 5 ادوار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گنوائے، جن میں سے تقریباً سمجھیں کہ 4 گزر چکے ہیں، نہیں تو 3.25 تو گزر چکے ہیں. پہلا دور خلافت راشدہ کا 30 سال، وہ آگے میں حدیث میں بیان کر دوں گا. سیدنا حسن کی صلح کے بعد وہ خلافت راشدہ ختم. اس کے بعد دوسرا دور کاٹ کھانے والی ملوکیت جو بنو امیہ اور بنو عباس کا دور، جو تقریباً 1000 سال تک چلا. پھر تیسرا دور کہا جابر حکمران تم پر قابض ہو جائیں گے. یہ کلونیل پاورز جو آ گئیں، کہیں پر فرانسیسی آ کے بیٹھ گئے، کہیں پر جو ہے وہ انگریز آ کر بیٹھ گئے، اور پوری دنیا کے مسلمانوں کو انہوں نے جو ہے وہ مغلوب کر لیا، اور سلطنت عثمانیہ بھی ٹوٹ گئی.